हम सब तैयार हैं। पेज नंबर है आज का 90। हम सब तैयार हैं, खिलना। कुल्लुना, कुल्लुना कह सकते हैं, खिलना या कुल्लुना, दोनों तरह से इसको बोल सकते हैं। यहाँ पे हम जो है लुगतुल अम्मिया जो है स्पोकन अरबिक में खिलना बोलते, खिलना। खिलना मुतजहज़ीन, खिलना मुतजहज़ीन। आपने ऐसे पढ़ना है कि हम सब तैयार हैं, रेडी हैं। अहना जहज़ीन लिशुगल, अहना जहज़ीन लिशुगल, हम काम के लिए तैयार हैं, हम मुकाबले के लिए तैयार हैं। अहना जहज़ीन ली मुसाबिका, मुसाबिका कहते हैं मुकाबले को, ठीक है, नया वर्ड है, नया लफ्ज है, इसको आप याद रखिएगा। ली मुसाबिका फॉर कंपटीशन, ओके, या मुकाबला कह सकते हैं, ठीक है जी उर्दू में। हम मुकाबले के लिए तैयार हैं। अहना मुतजाहिज़ीन भी कह सकते हैं, अहना मुतजाहिज़ीन लिल मुसाबिका, या अहना जाहिज़ीन लिल मुसाबिका, लिल मुसाबिका या लिल मुसाबिका, दोनों का मतलब सेम है। मुकाबला यानी मुसाबिका। हम भी तैयार हैं, अगर कहना है जी हम भी तैयार हैं। अहना कमान जाहिज़ीन, या अहना जाहिज़ीन, या अहना जाहिज़ीन आयदन। अहना आयदन, अब आयदन फिर लास्ट में आएगा जी, कुछ लफ्ज़ों की होती है तरतीब वो लास्ट में, जैसे अहना जाहिज़ीन आयदन, या अहना कमान, या अहना जाहिज़ीन कमान, ऐसे भी बोल सकते हैं। या अहना बर्दो, बर्दो। सो आपको पता है पीछे हमने बताया था आपको, भी कहने के लिए हम वो इसीलिए वहां पे वो लफ्ज़ सिखा रहे होते हैं कि आगे जाके इन्हीं लफ्ज़ों को हमने यूज करना होता है। सो भी हमने यूज किया था, कमान बर्दो आयदन, कमान बर्दो आयदन यानी भी हम बोलते हैं। अहना कमान जाहिज़ीन, हम भी तैयार हैं, वी आर ऑल्सो रेडी। हल, हल मतलब क्या, क्वेश्चन मार्क में पूछने के लिए। अंतुम आप लोग, जाहिज़ीन रेडी हैं, लिस्सफर। हल अंतुम जाहिज़ीन लिस्सफर या लिलसफर, क्या आप सफर के लिए तैयार हैं। अगले प्रोजेक्ट के लिए तैयार रहो। खलिकुम, खलिकुम यानी यहाँ पे आ गया जी, खलिकुम यानी रहो, लेट यू, लेट यू यानी कहो यार रहो, खलिकुम हम कहते हैं चलो, चलो रेडी रहो, ठीक, खलिकुम जाहिज़ीन, खलिकुम जाहिज़ीन रहो, तैयार रहो। लिमशरूअ, लिलमशरूअ या लिमशरूअ, मशरूअ, मशरूअ का लफ्ज़ होता है, उसको कहते हैं प्रोजेक्ट को, जो प्रोजेक्ट होता है प्रोजेक्ट को कहते हैं मशरूअ। खलिकुम जाहिज़ीन लिमशरूअ अलकादिम, लिमशरूअ यानी फॉर प्रोजेक्ट, अलकादिम नेक्स्ट या कमिंग आने वाला जो है, गादिम आने वाला, अगला जो आने वाला प्रोजेक्ट, ओके, अगले प्रोजेक्ट के लिए तैयार हो। खलिकुम जाहिज़ीन लिल मशरूअ अत्तानी, या आने वाला नेक्स्ट मशरूअ के लिए, या खलिकुम जाहिज़ीन लिल मशरूअ अलकादिम, आने वाले मशरूअ के लिए जो है प्रोजेक्ट के लिए तैयार हो। यहाँ पे ऐसे भी कह सकते हैं जी, कुछ भी यानी मशरूअ की जगह पे आप कोई भी यूज कर सकते हो कि उसके लिए तैयार हो। खलिकुम जाहिज़ीन लिल शुगल यानी आप लोग काम के लिए तैयार रहो। तैयार रहो, हो सकता है मैं कोच बन जाऊं, या मैं तुम लोगों का कोच बन जाऊं। ये तुम लोगों का कोच जो है आप लोगों ने यहाँ पे ऐड करना है। ये लास्ट सेंटेंस है इस पेज का, आपने इसके अंदर ऐड करना है, गौर से आपने सुनना है, ऐड क्या करना है वो आपने ऐड करके कल मुझे बताना है। अगर मैं भूल भी जाऊं आप लोगों ने मुझे बताना है कि ये फिक्रा हमारा रहता था, इसमें हमने ऐड किया है तो ये ऐसे बनेगा। खलिकुम यानी जैसे हमने ये पढ़ा है, जाहिज़ीन एहतमाल होता है यानी हो सकता है, रहो, यहाँ पे यू लिखा हुआ है, यो सकता है, हो सकता है, ठीक है, यानी यहाँ पे माइट बी, माइट बी का लफ्ज इसके लिए परफेक्ट है। खलिकुम जाहिज़ीन माइट बी अकून, हो जाऊं, ओके, मैं बन जाऊं या मैं हो जाऊं, अलमुदर्रब, अलमुदर्रब कहते हैं ट्रेनर को, कोच को जो ट्रेन करता है,
कोच जो होता है, जो आपको ट्रेनिंग देता है. खलिकुम जाहिजीन एहतमाल यकून मुदर्रब, हो सकता है मैं कोच बन जाऊं. यहाँ पे जस्ट तुम लोगों के लिए ऐड करने के लिए एक ही लफ्ज है जो आपने अभी नहीं बताना किसी ने भी, आपने कल उसको ऐड करना है. और यहाँ पे जो मशरू है उसकी जगह पे आपने कोई सा भी लफ्ज लगाना है कि यानी रेडी रहो उसके लिए, किसी भी चीज के लिए लगा सकते हैं. ठीक है. अगर आपको वो चीज लगाते हुए समझ नहीं आ रही यार मैं यहाँ पे ये बोलना चाहता हूँ, तो उस लफ्ज की विकैबुलरी जो उसका मीनिंग है अरबिक में, सो आप वो व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं ग्रुप के अंदर. मे भी ग्रुप के अंदर आपको कोई और बंदा भी जवाब दे सकता है. आप लोगों का जो है ग्रुप अगर लॉक है तो मैं खोल देता हूँ उसको, तो आप लोग आज उसमें जो है इसके लिए क्वेश्चन करके पूछ सकते हैं एक दूसरे से. और हम भी आपको बता देंगे अगर कोई भी चीज ऐड करने के लिए बंदा समझता है कि यार ये तो मैं बना रहा हूँ लेकिन इसको क्या कहते हैं अगर मैं इसको ऐसे यूज करूंगा तो. ओके, समझ गए आप सब लोग इस लेक्चर को कि कल हमने क्या करना है? अगर समझ गए हैं तो गुड. सो अब है बारी है हमारी स्पीड से पढ़ने की. हमने अभी स्पीड लगानी है. सो सबसे पहले कौन आना चाहता है? मैं नो, नाम बोले. हुमेरा, हुमेरा आना खैरियत। चाहती? जी सर। हुमेरा आने दे, चलें जी हुमेरा को आने दे पहले. चले हुमेरा, बिस्मिल्लाह. हम सब तैयार हैं. كلنا متجهزين. हम काम के लिए तैयार हैं. احنا جاهزين للشغل. हम मुकाबले के लिए तैयार हैं. احنا جاهزين للمسابقة. मुकाबला. مسابقة. हम भी तैयार हैं. احنا كمان جاهزين. क्या आप सफर के लिए तैयार हैं? هل أنتم جاهزين للسفر؟ अगले प्रोजेक्ट के लिए तैयार रहो. خليكم جاهزين للمشروع القادم. مشروع للمشروع للمشروع. ايوه للمشروع القادم صحيح. परफेक्ट. तैयार रहो, हो सकता है मैं कोच बन जाऊं. خليكم جاهزين احتمال أكون المدرب. माशाल्लाह अलैकी. परफेक्ट परफेक्ट. كفو. يلا اللي بعده مين هنا؟ شكرا يا هميرة. شهريار. يلا يا شهريار, يلا يلا بسم الله. हम सब तैयार हैं. كلنا مجهزين. हम काम के लिए तैयार हैं. احنا جاهزين للشغل. हम मुकाबले के लिए तैयार हैं. احنا جاهزين للمسابقة. मुकाबला. مسابقة. हम भी तैयार हैं. احنا كمان جاهزين. क्या आप सफर के लिए तैयार हैं? هل انتم جاهزين للسفر؟ अगले प्रोजेक्ट के लिए तैयार रहो. خليكم جاهزين للمشروع तैयार القادم. हो. अयो तैयार हो सकता है मैं कोच बन जाऊं. خليكم جاهزين احتمال أكون المدرب. مدرب नहीं, مدرب. مدرب. ايوه هذا هو. يا سلام, شكرا يا حبيب, شكرا. كفو كفو. اوكي. يلا سمرة تبي تقرا؟ سمرة. نعم. يلا بسم الله. हम सब तैयार हैं. كلنا متجهزين. वेरी गुड. हम كلنا काम. متجهزين. अयवा. हम काम के लिए तैयार हैं. احنا جاهزين. احنا جاهزين للشغل. للشغل. اوكي. हम मुकाबले के लिए तैयार हैं. احنا جاهزين للمسابقة. मुकाबला. مسابقة. हम भी तैयार हैं. احنا كمان جاهزين. माशाल्लाह अलैकी. क्या आप सफर के लिए तैयार हैं? هل انتم جاهزين للسفر؟ वेरी गुड. अगले प्रोजेक्ट के लिए तैयार रहो. خليكم جاهزين للمشروع القادم. للمشروع القادم. माशाल्लाह गुड. तैयार हो सकता है मैं कोच बन जाऊं. خليكم جاهزين احتمال أكون المدرب. مدرب नहीं, مدرب. مدرب. المدرب. مدرب नहीं, مدرب. مدرب दाल के ऊपर शाद है. مدرب रे के ऊपर. مدرب. हाँ مدرب. अयवा. ओके गुड परफेक्ट. ओके समरा, मुझे ये बताइए एहतमाल का क्या मतलब होता है? एहतमाल. احتمال. might be. Yes, perfect. ओके समरा, कफू, माशाल्लाह, शुक्रान.
اوکے جی، کون ہے باقی یہاں پہ؟ شہریار بھی ہو جائے گی، ہاں سائرہ، جی سائرہ تفضلی. یلا ہم سب تیار ہیں. كنا متجاهزين. ویری گڈ. ہم کام کے لیے تیار ہیں. احنا جاهزين للشغل. ہم مقابلے کے لیے تیار ہیں. احنا جاهزين للمسابقة. مقابلہ. مسابقة. ہم بھی تیار ہیں. احنا کدھر گیا؟ احنا ايضا جاهزين. آئذن یا کمان، انا کمان جاہزین. ٹھیک ہے. کیا آپ سفر کے لیے تیار ہیں؟ هل انتم جاهزين للسفر. اگلے پروجیکٹ کے لیے تیار رہو. خليكم جاهزين للمشروع القادم. المشروع القادم. للمشروع ايوه القادم. القادم صحیح. تیار ہو سکتا ہے میں کوچ بن جاؤں. خليكم جاهزين احتمال أكون المدرب. اكون بس اكون. أكون ايوه المدرب. المدرب. يا سلام، شكرا يا سايرة، كفو ما شاء الله عليك. ويل دن. جزاك اوكي الله خير. وياك. أسامة كثير، يلا يا حبيب جی سر. يلا اقرأ من هنا. ہم سب تیار ہیں. كلنا متجهزين. ہم کام کے لیے تیار ہیں. أنا جاهزين للشغل. احنا آپ نے کہنا ہے، ٹھیک ہے. احنا بولا، مجھے پتا احنا بولا لیکن تھوڑا سا کلیئر کرے. احنا ٹھیک ہے. ہم مقابلے کے لیے تیار ہیں. احنا جاهزين للمسابقة. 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 ايوه مقابلہ. مسابقة. ہم بھی تیار ہیں. أنا كمان جاهزين. احنا آپ نے ایسے بولتے ہو کہ انا بولتے ہو، ٹھیک ہے. احنا بولنا. احنا اگر نہیں تو نحنو بول سکتے ہیں، لیکن انا لگ رہا ہے، انا نہیں لگنا چاہیے، ٹھیک ہے. احنا بولنا چاہیے. أحنا. ایوہ احنا. ٹھیک ہے. کیا آپ سفر کے لیے تیار ہیں؟ هل أنتم جاهزين للسفر. ویری گڈ. اگلے پروجیکٹ کے لیے تیار رہو. خليكم جاهزين للمشروع القدام. قدم نے للمشروع القادم. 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 تیار ہو سکتا ہے میں کوچ بن جاؤں. خليكم جاهزين احتمال احتمال أكون للمدرب. احتمال اكون مدرب. أكون احتمال مدرب. اكون المدرب یا المدرب. مدرب کون ہوتا ہے؟ مدرب کس کو کہتے ہیں؟ کوچ کو، ٹرینر کو. ویری گڈ، ایکسیلنٹ، شکرا یا اسامہ. محمد سلیم. محمد سلیم تبي تقرا هنا ولا بكره؟ نعم. تقدر تقرا ولا ما تقرا؟ بكره ان شاء الله. بكره خير ان شاء الله خير. بس شوي بكره ان شاء الله. خلاص يا ما يخاف، خلاص ان شاء الله. اوكي جي. يلا يا جماعه ان شاء الله نتقابل بكره. طيب يلا مع السلامه. اكيد عندكم شيء ولا ما عندكم شيء؟ سم يا اسامه، تبي تقول شيء؟ لا. يدك لقيت في هنا شاشه، رفعت يدك، انت رفعت يدك. آپ نے جو ہاتھ ہینڈ ریز کیا تھا. اینی وے وہ میں بھی پہلے کا ہوگا. اوکے جی. شہریار تبي تقول شيء؟ یہ سر جو ایک منٹ پیج اوپن کریں گے جو آج پڑھا ہم نے. طيب هذا هو. طيب یس. نعم. نعم. یہ جو سر یہ جو آخر میں جملہ ہے، آخر والا، تیار رہو ہو سکتا ہے میں کوچ بن جاؤں. خلیکم جائزین احتمال ممکن کا مطلب یہ نہیں ہوتا ممکن یا یمکن، مطلب ہو سکتا ہے وہ کین بھی ہوگا. ایک ہوتا ہے مائٹ بی. سو آپ اس کے آگے ڈفرنس دیکھیں، مائٹ بی اور کین بی میں کیا رہتا ہے. ٹھیک ہے. احتمال کا لفظ اس میں ہم یوز، ممکن ہو سکتا ہے ہو جائے گا. احتمال مائٹ بی. سو مائٹ بی اور کین بی میں ڈفرنس رہتا ہے. شک میں
یہ شک میں بولا جا رہا ہے نا، احتمال شک. یا مائٹ بھی صحیح انہوں نے بتایا ہے، مائٹ بھی یعنی شک میں ہوتا ہے. So, ممکن بھی لٹرلی ایسے ہی ہوتا ممکن ہے، اور لیکن یمکن. یمکن دیٹ بھی، یمکن کے دو ہوتے ہیں. کین یو میں بھی بولا جاتا ہے، ممکن تفتح الباب، کین یو اوپن دا ڈور. سو ممکن کا مطلب کین بھی بن جاتا ہے، ٹھیک ہے. لیکن اس کا جو ہے اور جی کوئی مطلب نہیں ہوتا. ممکن بہت سارے وے میں یوز کر سکتے ہیں، لیکن یہ جو جی لفظ ہے اس کا ایک ہی مطلب ہے. جب فکرے کو آپ نے ایک ہی اس میں پرفیکٹ اس میں انداز میں بولنا ہے تو وہاں پہ پرفیکٹ لفظ یوز ہوتے ہیں. ایون تو اگر آپ یہ لکھتے بھی ہو تو وہ پرفیکٹ جائے گا، اس کی میننگ ایک بھی سمجھ آئے گا کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہو. جی تو سر. احتمال جو ہے یہ لفظ یہ اسپوکن میں ہی آتا ہے فصیح کا، لیکن اسپوکن میں بھی ایسے ہی بولا جاتا ہے. سو بہت اچھا جی لفظ ہے. جہاں پہ آپ کہہ سکتے ہیں مائٹ بھی ہو سکتا ہے تو وہاں پہ آپ احتمال کا لفظ بھی یوز کر سکتے ہو. اوکے سر. اوکے اوکے سر. يلا يا جماعة الخير، إن شاء الله نتقابل بكرة. طيب مع السلامة. اوکے نعم. يلا مع السلامة. مع السلامة.